बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हाज़िर खिदमत है आपका मेज़बान अब्दुल कुद्दूस रावलपिंडी इस्लामाबाद की ताज़ा तरीन अपडेट्स के साथ। इस्टेब्लिशमेंट इमरान खान के साथ डील पर मजबूर क्यों हुई, इस हवाले से आज नया इंकशाफ सामने आया है और ये इंकशाफ किया है घर के भेदी ने लंका ढा दी है। असल में तो उन्होंने दुख अपना रोया है, लेकिन वहाँ से ये राज फाश हो गया है कि हुकूमत के पास आईनी तरमीम के लिए नंबर्स कभी भी पूरे नहीं थे और ना इस वक्त पूरे हैं, और वो ब्लफ गेम करती रही और आज भी वो अगर कुछ कोशिश करेगी तो वो ब्लफ गेम ही होगी। ये राज फाश किया है चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस काजी फायज ईसा ने एक बड़े सरकारी वकील के साथ गुफ्तगू के दौरान शिकवा शिकायत करते हुए। बड़ी खबर नाज़रीन आज हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं, और इस शिकवे शिकायत से, काजी के इन एतराफ़ात से, इन शिकवे शिकायतों से साबित हो गया है कि काजी जा रहा है और जस्टिस मंसूर अली शाह आ रहा है। और इस वाक़े ने, जो ताज़ा तरीन ये गुफ्तगू लीक हुई है, इसने हमारी साबका वीडियोज़ की भी तस्दीक कर दी है कि जस्टिस मंसूर अली शाह की आमद है और काजी फायज ईसा की पेंशन फाइल भी पेंशन फाइल भी तैयार हो चुकी है और अलविदाई तकरीब की जो तैयारियां हैं वो भी जारी हैं। ये राज कैसे फाश हुआ, बड़ी दिलचस्प कहानी है, ये भी हम आज आपको सुनाएंगे। और सबसे बड़ी खबर कि जो मुस्तकबिल का सेटअप है, इसमें जस्टिस मंसूर अली शाह और इमरान खान कलीदी शख्सियात होंगे, और ये सारा जो मंजर है वो इसी माह अक्टूबर में ही वाज़ेह हो जाएगा, ऐसा कहना है ज़राए का। बड़ी एक्सक्लूसिव वीडियो है नाज़रीन। तफसील में जाने से पहले हम अपने नए आने वाले दोस्तों को याद दिलाएंगे कि वो अपने इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबा दें, ताकि हमारी नई आने वाली ऐसी ही एक्सक्लूसिव वीडियोज़ आपको बर वक्त मिलती रहें और कोई अहम वीडियो आपकी नज़रों में आने से रह ना जाए। नाज़रीन, ज़राए का ये कहना है कि जस्टिस मंसूर अली शाह की एक बड़े वकील के, जो सरकार की नुमाइंदगी करते हैं, उनके साथ एक तुंदो तेज़ शिकवे शिकायत से भरी हुई गुफ्तगू लीक हुई है, जो मौका के ऐनी शाहिद कुछ सीनियर वकला ने जो करीब खड़े थे उन्होंने ये लीक की है। इस गुफ्तगू के दौरान जस्टिस काजी फायज ईसा ने शिकवा किया कि ये हुकूमत मुझसे भी झूठ बोलती रही और ये ब्लफ गेम करती रही आईनी तरमीम के हवाले से। इसके पास नंबर ही पूरे नहीं थे और ना इस वक्त पूरे हैं। पहले भी ये झूठ बोलती रही और इस वक्त भी ये झूठ बोल रही है। ये झूठ क्यों बोला जाता रहा, इसकी तफसील भी आज हम आपके साथ शेयर करेंगे, लेकिन पहले काजी फायज ईसा का ही दुख सुन लें कि अंदलीब मिलकर करें आहोजारियाँ, तू हाय गुल पुकार मैं चिल्लाऊं हाय दिल। ये जो दोनों चीफ हैं, चीफ इलेक्शन कमिश्नर और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, ये हमने आपको पिछली वीडियो में भी बताया था कि ये बहुत जल्द आहोजारियाँ करते नज़र आएंगे। और अब ज़राए ने इंकशाफ कर दिया है कि फायज ईसा ने तो आहोजारियाँ शुरू कर दी हैं, जो इस वीडियो में अब हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं। काजी फायज ईसा ने ये कहा कि अगर इनके पास नंबर पूरे नहीं थे तो इन्हें मुझे एतमाद में लेना चाहिए था। ये कौम के साथ, ये बाकी जो स्टेक होल्डर्स थे उनके साथ, इमरान खान के साथ, पीटीआई के साथ, और ख़ास तौर पर जस्टिस मंसूर अली शाह और जो अक्सरियती जजेस हैं उन सब के साथ ब्लफ गेम करते रहे, और ख़ास तौर पर मुझे भी धोखे में रखा। और अगर ये मुझे पहले बता देते तो मैं इस तरह बुरी तरह इनके हाथों इस्तेमाल ना होता कि मैंने पीटीआई को भी दीवार से लगाया इनकी खातर, और उससे भी ज़्यादा मैंने अपने जो साथी जजेस थे उनका एतमाद खोया। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जो जज साहिबान थे जिन्होंने मुझे ख़त लिखा, मैंने उनके ख़त को भी रद्दी की टोकरी में फेंक दिया। और हुकूमत पर मैंने इतने एहसानात किए और इसका बदला इन्होंने मुझे यूँ दिया कि रोज़े अव्वल से ही मेरे साथ ये झूठ बोलते रहे। तो नाज़रीन, आपको याद होगा कि चंद रोज़ पहले
उनकी ये गुफ्तगू आई थी। उन्होंने कहा था, जो रिपोर्ट हुई थी कि जिस पर आप एहसान करें उसके शर से बचें, तो हम ये समझते रहे कि उन्होंने ये गुफ्तगू कुछ जजेस के तनाजुर में की है। लेकिन अब जो उनकी वकील के साथ, जो बड़ा सरकारी वकील है, वफाकी हुकूमत का तर्जुमान कहलाते हैं उसे, उनके साथ जो गुफ्तगू उनकी लीक हुई है, उससे अब नज़र आ गया है कि उनका इशारा नून लीग की तरफ, नवाज शरीफ की तरफ, शहबाज शरीफ की तरफ था, जिनके कहने पर उन्होंने 8 फरवरी का इलेक्शन भी चोरी करवाया और उसके बाद भी इमरान खान को और पीटीआई को दीवार से लगाते रहे। ये सारे शिकवे शिकायत करने का अब कोई फ़ायदा नहीं है नाज़रीन। अब उनकी पेंशन फाइल तैयार हो रही है और जो उनके एजाज़ में अलविदाई तकरीब है वो भी होने जा रही है। नाज़रीन, ज़राए का ये कहना है कि एक पीटीआई कारकुन ने ये राज फाश किया, जो एक कैटरिंग कंपनी में मुलाजिम था। उसका नाम लतीफ़ राजपूत कैटरिंग या हनीफ राजपूत कैटरिंग, इस तरह का कोई नाम बताया जा रहा है, जिससे मिलता जुलता। और उसके पास जब ठेका दिया गया और वहाँ उसकी तैयारी शुरू हो गई और वहाँ यानी सारे अमले को पता चल गया कि अब ये सुप्रीम कोर्ट में जो फंक्शन हो रहा है, अलविदाई फंक्शन जस्टिस काजी फाइज ईसा का, उसकी तैयारी हो रही है, तो वो जो कारकुन वहाँ पर पीटीआई का काम करता था, वेटर था, ज़रा का ऐसा कहना है, उसके कान खड़े हो गए और उसने फिर जाकर अपना जो पीटीआई का सर्कल था, दोस्त अहबाब थे, उनको जाकर ये बड़ी खबर थी कि जनाब काजी तो जा रहा है, हम खामखा परेशान है कि जनाब आईनी तरमीम आएगी और इसको आईनी अदालत का जज बनाया जाएगा और ये होगा और वो होगा, वो तो जा रहा है। जब ये खबर वहाँ तक पहुँची तो फिर ये यूट्यूबर्स तक भी पहुँच गई पीटीआई के ज़रिए से, और जो सुप्रीम कोर्ट के रिपोर्टर्स थे उन तक भी पहुँच गई। जब उन्होंने चेक किया तो वाकई फिर ये बात सही दुरुस्त निकल आई कि जनाब ठेका तो दिया जा रहा है और काजी की रुखसती की, काजी की आखिरी रसूमात की तैयारी हो रही है। तो यूँ नाज़रीन ये बात बाहर निकली और अब ये ताज़ा खबर जो आज लीक हुई है कि काजी सख्त दिल बर्दाश्ता है और वो समझ लें कि बस गालियाँ नहीं निकाल रहा नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ को, बाकी वो सब कुछ कह रहा है और अपने एहसानात गिनवा रहा है। लेकिन नाज़रीन, जो इसने किरदार अदा किया है जमहूरियत के हवाले से, वो जमहूरियत का भी गद्दार है, वो आइन का भी गद्दार है, वो इस मुल्क के 25 करोड़ आवाम का भी गद्दार है और वो इस मुल्क का भी गद्दार है कि जितना बड़ा डाका उसने अवामी मैंडेट पर डलवाया है चीफ इलेक्शन कमिश्नर के साथ मिलकर। यूँ हम कह सकते हैं कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर और चीफ जस्टिस ये दोनों इस वक्त मीर जाफ़र और मीर सादिक हैं और इसलिए इनका अंजाम इबरतनाक ही होगा, होना था। ये कुदरत का फैसला है कि जो गद्दारी करता है वो इस दुनिया में भी जलील और रुस्वा होता है और अगले जहान में भी। और काजी ने जितना खौफनाक किरदार अदा किया, ख़ास तौर पर जो पीटीआई कारकुनों के ख़िलाफ़ क्रैकडाउन हुआ, वो उसके ख़िलाफ़ वो अदालत में गए, सुप्रीम कोर्ट में गए, 8 फरवरी का केस लेकर गए, फॉर्म 47 का केस लेकर गए, बल्ले के निशान के हवाले से ज़्यादती की काजी फाइज ईसा ने। इतनी ज़्यादतियाँ हैं नाज़रीन कि हम उन्हें गिन भी नहीं सकते। लेकिन इसका अंजाम क्या हुआ कि टिश्यू पेपर की तरह इस्तेमाल करके अब इसे फेंक दिया गया है। हमने पिछली वीडियो में आपको बताया था कि ये एक टिश्यू पेपर है, अब ये किसी के भी काम का नहीं है। तो नाज़रीन, काजी फाइज ईसा के इस इबरतनाक अंजाम से सबक हासिल करके ही जस्टिस मंसूर अली शाह, जस्टिस जो दीगर हैं, जस्टिस मुनीब और जो जस्टिस आयशा और जस्टिस अतहर मिनल्ला और दीगर जो जस्टिस साहिबान हैं, उन्होंने उस तरह की कमिटमेंट करने से साफ इनकार किया और आपने देखा है कि वो मुसलसल साबित कदम रहे जिस तरह की कमिटमेंट्स करके काजी फाइज ईसा आए थे। मिसल मशहूर है कि खुद तजर्बे की आग की भट्टी में जलने से बेहतर है कि जो दूसरे जल रहे हैं उनके तजर्बे से, उनके अंजाम से सबक हासिल किया जाए। तो जस्टिस काजी फाइज ईसा से फिर जिस तरह काम लिया गया, उसे साथी जजेस के ख़िलाफ़ भी गद्दारी करना पड़ी, उसे मुल्क की सबसे बड़ी सियासी जमात के साथ भी गद्दारी
غداری کرنا پڑی، آئین پاکستان کے ساتھ بھی غداری کرنا پڑی اور ملک کے ساتھ بھی غداری کرنا پڑی، اتنا خوفناک گھناؤنا کردار ادا کرنا پڑا۔ یہی وجہ ہے کہ جو نئے آنے والے چیف جسٹس ہیں، جسٹس منصور علی شاہ، انہوں نے ایسی کوئی کمٹمنٹ کرنے سے صاف انکار کر دیا، اور عمران خان کو بھی اتنا شدید دباؤ میں لایا جاتا رہا، انہوں نے بھی کوئی کمٹمنٹ کرنے سے انکار کر دیا۔ اور جو حالیہ احتجاج کے دوران جو اڈیالہ جیل میں مذاکرات ہوئے ہیں، جس کے حوالے سے ہم نے سٹوری دی ہے، اس دوران بھی آپ نے دیکھا کہ 3 دفعہ وفد بن کے گیا، اور تینوں دفعہ عمران خان نے اس طرح کی کمٹمنٹس دینے سے انکار کر دیا، جس کا نتیجہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ قاضی فائز عیسیٰ بھی ذلیل و رسوا ہوا ہے اور شہباز شریف بھی ذلیل و رسوا ہو رہا ہے۔ آئین اور قانون کے مطابق چلنے کے حوالے سے عمران خان کی بھی کمٹمنٹ ہے، وہ کمٹمنٹ دینے کے لیے تیار ہیں اور دے بھی رہے ہیں، اور جسٹس منصور علی شاہ بھی کمٹمنٹ دے رہے ہیں اور دینے کے لیے تیار بھی ہیں۔ تو ناظرین، اصل جب کہانی اب سامنے آ گئی ہے کہ خود چیف جسٹس فائز عیسیٰ نے یہ تسلیم کر لیا ہے کہ ان کے پاس نمبر پورے تھے ہی نہیں، یہ جھوٹ بولتے رہے، بلف گیم کرتے رہے۔ اب یہ بلف گیم کیوں کی گئی؟ قاضی فائز عیسیٰ کو استعمال کر کے اور کچھ دیگر لوگوں کو استعمال کر کے، اس کا مقصد یہ تھا کہ دباؤ ڈال کر منصور علی شاہ اور ان کے ساتھی جو آزاد جج صاحبان ہیں اور عمران خان اور پی ٹی آئی، ان سے کچھ کمٹمنٹس لے لی جائیں مستقبل کے حوالے سے، کہ بھئی اگر آپ یہ وعدے کرتے ہیں تو ٹھیک ہے، ورنہ ہم پاکستان میں ایک ڈکٹیٹر، پارلیمانی ڈکٹیٹرشپ نافذ کر دیں گے اور آپ کا ہم بالکل ستیہ ناش کر دیں گے، اور جو عدلیہ ہے اس کو بھی ہم سیشن جج کی سطح پر لے آئیں گے، اور جو جو پی ٹی آئی ہے اسے ہم اخوان المسلمون بنا دیں گے، اور عمران خان کو ہم مرسی بنا کر جیل میں ہی مار ڈالیں گے۔ یعنی اتنا خوف پیدا کرنے کے لیے قاضی کو استعمال کیا گیا، اور اس آئینی ترمیم کا جو مجوزہ خوفناک مسودہ تھا اس کو استعمال کیا گیا۔ لیکن اب راز کھلا ہے کہ نمبر ان کے پاس پورے تھے ہی نہیں، اور وہ نمبر پورے کیوں نہیں ہوئے اس میں مختلف وجوہات ہیں جو ہم نے آپ کو بتائی ہیں، جس میں دوست ممالک کا بھی کردار ہے، چین اور سعودی عرب کا، اور خاص طور پر شہزادہ محمد بن سلمان کا جو عمران خان کے ساتھ بھائی والا رشتہ ہے اس کا بھی بڑا کردار ہے، کہ ایک مرحلے پر جب یہ تقریباً آئینی ترمیم پاس ہو سکتی تھی، مولانا فضل الرحمان نے انکار کر دیا، اور وہ انکار کرنا ان کا بنتا تھا کہ اتنی خوفناک ترمیم جب انہوں نے دیکھی تو انہوں نے کہا کہ یہ تو اگر وہ اس ترمیم کو پاس کر دیتے، پاس کرنے میں تعاون کرتے، تو جس طرح آج قاضی فائز عیسیٰ رو رہا ہے کہ راندہ درگاہ بھی ہو گیا اور کوئی کام بھی نہ آئی اس کی قربانی، اگر مولانا فضل الرحمان اور جے یو آئی فے اس ترمیم پر دستخط کروا دیتے، اپنے ارکان قومی و صوبائی اسمبلی کا ووٹ، ارکان قومی اسمبلی اور ارکان پارلیمنٹ کا ارکان اور سینیٹرز کا ووٹ ڈلوا دیتے، تو پھر جس طرح قاضی فائز عیسیٰ اپنی جسٹس کمیونٹی میں آج بالکل الگ ہو گیا ہے، شودر بن گیا ہے، اسی طرح پھر جے یو آئی فے اور مولانا بھی جو ملک کی مستقبل کی سیاست ہے، تمام سیاسی کارکنوں میں اور آزاد سیاسی جماعتوں میں اور عوام میں ویسے ہی نفرت کی نظر سے دیکھے جاتے ہیں، جس طرح آج لوگ قاضی فائز عیسیٰ کو دیکھ رہے ہیں۔ تو انہوں نے اپنی عزت بھی بچا لی اور ملک و قوم کی عزت بھی بچا لی اور جمہوریت کو بھی بچا لیا۔ دوسرا سب سے بڑا بلنڈر جو حکومت سے اور اسٹیبلشمنٹ سے ہو گیا وہ یہ ہے کہ جو 7 MNA انہوں نے پی ٹی آئی کے قابو کیے ہوئے تھے، جب مولانا فضل الرحمان نے جب پہلی اٹیمپٹ کی جا رہی تھی انکار کیا، تو پھر جب نظر آنے لگ گیا کہ اب یہ ترمیم ہونا ممکن نہیں ہے، تو انہوں نے وہ 7 MNA جو پی ٹی آئی کے تھے انہیں چھوڑ دیا۔ یہ ان سے بڑا بلنڈر ہو گیا، وہ انہیں اپنے پاس رکھتے اگر انہوں نے دوسری اٹیمپٹ کرنی تھی۔ جب انہوں نے چھوڑ دیا تو وہ سارے بھاگ کے پی ٹی آئی کے پاس آ گئے۔ اس وقت تک تو تاثر یہی تھا کہ یہ ترمیم اب بالکل نہیں ہوگی، شاید اس لیے آئے کہ یار ہماری سیاست کا کیا بنے گا۔ بہرحال پی ٹی آئی نے اور عمران خان نے اس موقع پر عقل مندی کا مظاہرہ کیا، بڑا لوگوں میں غم و غصہ تھا
کہ وہ اس وقت انہیں دھتکار بھی سکتے تھے کہ آپ لوگوں کیوں غائب ہو گئے، ہم نے یہ ہو گیا، وہ بہانے بناتے ان کے ساتھ کہ جب ہم نے آپ سے کہا تھا کہ آپ بیرون ملک سے واپس نہ آئیں یا اپنے آپ کو محفوظ رکھیں، آپ کیوں ان کے حوالے ہوئے۔ اس طرح کا کوئی شکوہ شکایت کرنے کی بجائے ان تمام 7 MNAs کو بھی اور اپنے باقی 90 جو MNAs ہیں ان سب کو ان کی فیملی سمیت محفوظ مقامات پر، صحت افزا مقامات پر سیر اور سیاحت کے لیے بھیج دیا۔ وہ علاقے جو خیبر پختونخوا کی جیورسڈکشن میں آتے ہیں، وہ وہاں پر جو ریسٹ ہاؤسز ہیں یا کچھ ایسے ڈیرے ہیں جو ارکان قومی و صوبائی اسمبلی یا جو کمیٹڈ لوگ ہیں، بڑے تاجر ہیں، بڑے سیاستدان ہیں، جو PTI سے اور عمران خان سے مخلص ہیں، ان کی جو فراہم کی ہوئی محفوظ رہائش گاہوں، محفوظ ریسٹ ہاؤسز میں بھجوا دیا۔ اب وہ 7 بندے جو انہوں نے بڑی مشکل سے قابو کیے تھے وہ بھی نہ ان کے پاس رہے، تو انہیں پھر زیرو سے سٹارٹ لینا پڑا۔ اب جب یہ دوبارہ ایکٹیویٹی شروع کی گئی ہے قرارداد آئینی ترمیم منظور کروانے کی، تو اس میں مزید یہ ہو گیا کہ 2 مزید MNA جو PTI کے ووٹوں سے جیتے ہوئے تھے لیکن انہوں نے ان کو زبردستی اسٹیبلشمنٹ نے نون لیگ جوائن کروا دی تھی، انہوں نے بھی ووٹ دینے سے انکار کر دیا اور پھر ان کے خلاف ریفرنسز بھجوائے گئے اور ان کی سیٹیں خالی قرار دے دی گئی، وہاں دوبارہ الیکشن ہوگا۔ لیکن جب الیکشن ہوگا یہ 2 ووٹ مزید کم ہو گئے۔ اس کے ساتھ ساتھ ذرا یہ بھی کہتے ہیں کہ 4 MNA مزید ایسے ہیں جنہوں نے PTI سے رابطہ کیا کہ اگر آپ اگلے عام انتخابات کا ہمیں ٹکٹ دینے کا وعدہ کریں PTI کا، تو ہم بھی تیار ہیں کہ ہم اس آئینی ترمیم کے حق میں ووٹ نہیں دیں گے۔ یہ 4 MNA مزید بھاگ گئے۔ اب 4 اور 2 6 یہ ہو گئے، اور 7 جو ان کے پاس پہلے قابو میں تھے، یعنی 6 اور 7 13 MNA مزید کم ہو گئے، اور خود مولانا فضل الرحمان کے جو MNAs تھے اور سینیٹرز تھے وہ بھی تیار نہیں ہوئے۔ تو نتیجہ کیا ہوا کہ ان کی جو فکر ہے وہ بہت نیچے آ گئی، لیکن اپنی اس جو پتلی حالت تھی نمبرز گیم کے حوالے سے اس کو انہوں نے تسلیم نہیں کیا، اور نہ صرف بلف گیم کرتے رہے خوف زدہ کرنے کے لیے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ اور آزاد ججز کو اور ہائی کورٹ کے جج صاحبان کو، اور ساتھ عمران خان کو اور PTI کو خوف زدہ کرتے رہے کہ آپ ہماری شرائط پر ڈیل کر لیں۔ لیکن اس ساری گیم کو چونکہ جو آزاد جج صاحبان تھے اور جسٹس منصور علی شاہ ہیں، ان کو بھی وہ سارا فگر ان کی فنگر ٹپس پہ تھا۔ جس طرح تاش کھیلتے ہیں تو پتے آپ کے ہاتھوں میں ہوتے ہیں اور آپ کو پتہ ہوتا ہے کہ یہ پتے تو میرے پاس ہیں، یہ کس طرح میرے ساتھ یہ بازی مجھ سے جیت سکتا ہے۔ اس بلف گیم کو پھر آپ ناکام بنا دیتے ہیں کیونکہ آپ کو اپنے پتوں پر یقین ہوتا ہے اور وہ آپ کے سامنے ہوتے ہیں۔ یہ ساری فکر جو ناظرین ہم نے آپ کو دی ہے، یہ روز اول سے عمران خان کے اور جسٹس منصور علی شاہ کے اور ان کے جو اتحادی تھے اور خود مولانا فضل الرحمان کے نوٹس میں تھی، اس لیے ابھی مولانا نے انہیں لفٹ نہیں کروائی۔ آخری حل ان کے پاس یہی تھا کہ یہ جو مخصوص نشستیں ہیں وہ چھین لی جائیں کسی نہ کسی طریقے سے عدالتی فیصلے کے ذریعے یا الیکشن کمشنر اور اسپیکر قومی اسمبلی کی ملی بھگت سے۔ لیکن جو 8 جج صاحبان فیصلہ تھا وہ اس حوالے سے بہت بڑی رکاوٹ بن گیا۔ پھر اس فیصلے کے دینے میں تاخیر کی گئی، تفصیلی فیصلے میں، یہ بھی ایک ٹیکنیکل گیم تھی، اور اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ جب فیصلہ تفصیلی آیا تو وقت بہت کم رہ گیا تھا۔ اب اس فیصلے پر نظر ثانی کر کے اسے تبدیل کرنے کا بھی موقع نہیں ہے فائز عیسیٰ کے پاس، اور اب آخری حل یہی نکالا ہے کہ بھئی ایک کوشش یہ کی جائے کہ جناب مخصوص نشستیں سپریم کورٹ کے فیصلے کے باوجود جو الیکشن کمشنر ہے وہ نوٹیفائی کر دیں، اور ہم دھونس دھاندلی سے اپنی آئینی ترمیم منظور کر دیں ان جعلی ارکان قومی اسمبلی سے جو مخصوص نشستیں ریوڑیوں کی طرح نون لیگ میں، پیپلز پارٹی میں اور MQM میں بانٹی گئی ہوں گی۔ لیکن اب الیکشن کمشنر بھی یہ حوصلہ نہیں کر رہا، اسے بھی پتہ لگ گیا ہے کہ یہ ساری بلف گیم تھی، اور بس اب 25 کے بعد منصور علی شاہ بھی آ رہا ہے اور چند ماہ کے بعد عمران خان بھی آ رہا ہے۔ اس لیے ذرائع کہتے ہیں کہ ان کے چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ کے بھی ہاتھ پاؤں پھولے ہوئے ہیں، اور اب وہ ایک مزید بلنڈر کرنے سے اس نے بھی صاف انکار کر دیا۔ جس طرح قاضی فائز عیسیٰ کو سارا سیاہ سفید
सब सामने नज़र आ गया है। इसी तरह सिकंदर सुल्तान राजा को भी सारा सामने नज़र आ गया है, इसलिए उसने भी मज़ीद ताउन से इनकार कर दिया है। यही वजह है कि हुकूमत ने फिर जो आइनी तरमीम है वो आगे ले गई है, क्योंकि नंबर तो है नहीं, सिर्फ है तो ब्लफ गेम। और अब ये दावा किया जा रहा है कि अब हम ये जो शंघाई ताउन तंजीम सरबराह कॉन्फ्रेंस है इसके बाद करेंगे। तो ये नाज़रीन असल सूरत हाल है, और यही वजह है कि जो इमरान खान के साथ और जस्टिस मंसूर अली शाह के साथ दोबारा राब्ते हुए हैं, जो हमने पिछली वीडियो में आपको बता दिया है। और अब ये सारा जो मंज़र है ये वाज़ेह होता नज़र आ रहा है, और आप देखेंगे कि शंघाई तंजीम की जो सरबराह कॉन्फ्रेंस है इसके फौरी बाद जस्टिस मंसूर अली शाह का नोटिफिकेशन भी जारी हो जाएगा। जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा के एजाज़ में अलविदाई तकरीब भी मुनक्कद हो जाएगी, और वो भी रुखसत हो जाएंगे। और उसके साथ ही एक ग्रैंड डायलॉग होगा, जिस तरह हम पिछली वीडियो में आपको बता चुके हैं, और उसमें ये फ़ैसला होगा कि जो नए आम इंतखाबात ही अब वाहिद रास्ता है। इमरान खान भी इस हद तक रियायत देने के लिए तैयार हैं कि चले मुल्क को कौम की खातर हम फॉर्म 45 के तहत अपनी हुकूमत की बहाली की ज़िद नहीं करते, लेकिन अगर आखिर में एक बार फिर कोई धोखा देने की कोशिश की गई, जिस तरह के वो चीफ इलेक्शन कमिश्नर के ज़रिए मखसूस नशिस्तों वाली गेम करने की एक आखिरी कोशिश, उन्होंने 5% एक रास्ता रखा हुआ है, अगर ये फाउल प्ले हुआ तो फिर इसके बाद नाज़रीन आप समझ लें कि फिर नए आम इंतखाबात नहीं होंगे, और उसका रास्ता तो ये रोक ही लेंगे क्योंकि जो चारों हाई कोर्ट्स हैं, पांचों हाई कोर्ट्स हैं, उनमें जो वकला हैं और जो सीनियर पार्लियामेंटेरियंस हैं उन्होंने रिट दरखास्तें दायर कर दी हैं, जिसमें एक अहम मुतालबा ये है कि ये जो आइनी तरमीम है ये ओपन की जाए, और कम अज़ कम इस पर 4 हफ्ते डिबेट की जाए। 8 हफ्ते इस पर डिबेट की जाए। 8 हफ्ते का मतलब 2 माह है। अगर किसी एक हाई कोर्ट से भी फैसला आ गया कि ये आप चट मंगनी पट ब्याह में जो रातों रात आप अगर ये आइनी तरमीम इतनी बड़ी करेंगे तो ये गैर आइनी होगी और इसे मुस्तरद कर दिया जाएगा, तो फिर समझ लें कि ये कानून और आइन के तहत भी, अदालती फैसले के तहत भी ये मामला लटक जाएगा, और ये काजी फ़ाइज़ ईसा घर चला जाएगा। और फिर जो आज़ाद जजेस हैं और जस्टिस मंसूर अली शाह हैं, उनकी मौजूदगी में तो ऐसे किसी ड्रामे के पाए तकमील तक पहुँचने का कोई चांस है ही नहीं। तो इसलिए अब ये नज़र आ गया है हर किसी को कि जो मुस्तकबिल है वो PTI का है, जस्टिस मंसूर अली शाह का है, और उन आज़ाद ख्याल जज साहिबान का है जो अक्सरियती जजेस भी हैं, और आला अदलिया का है। आला अदलिया की आज़ादी का भी तहफ़्फ़ुज़ हो गया है। PTI को उसका मैंडेट भी वापस मिलने जा रहा है, चाहे वो 8 फरवरी के फॉर्म 45 की बहाली की सूरत में मिले या नए आम इंतखाबात की सूरत में। इसलिए अब ज़राए का कहना है कि ये वो मजबूरी है जो अब इस्टेब्लिशमेंट को इमरान खान के साथ डील पर ले आई है। डील तो वो पहले भी चाहते थे, लेकिन अपनी शराइत पर, जिस तरह की शराइत पर काजी फ़ाइज़ ईसा और शहबाज शरीफ के साथ डील की गई थी, लेकिन इमरान खान ऐसा ज़लील और रुस्वा होने वाली डील पर कतन तैयार नहीं थे। वो आइन और कानून की बालादस्ती वाली डील चाहते हैं। जस्टिस मंसूर अली शाह और अक्सरियती जजेस जो हैं सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट्स के, वो भी आइन और कानून की बालादस्ती वाली डील चाहते हैं, और यही वजह है कि अब इस्टेब्लिशमेंट उस रास्ते पर, राह रास्त पर आ गई है जिसे हम कह सकते हैं, और शहबाज शरीफ के अब जो दिन हैं वो गिने जा चुके हैं। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।